अस्सलाम वालेकुम। कानूनी टीवी चैनल के दोस्तों को मुंसिफ अवान एडवोकेट का सलाम। जो बड़ी प्यारी सी शख्सियत आप देख रहे हैं, इनका नाम है अब्दुर्रहमान शेख एडवोकेट। तो आपको यूनिफॉर्म से ही लग रहे होंगे ना। तो शेख साहब अपना थोड़ा तारफ़ करवाएं और फिर जो जूनियर के मसाइल वगैरह हैं उनके बारे में बताएं। पहले अपना तारफ़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम शेख अब्दुर्रहमान एडवोकेट है और मैं मुंसिफ अवान साहब का एसोसिएट हूँ और इनकी जस्टिस पार्टी के अभी मेंबर हूँ और इनसे हमने बहुत कुछ सीखा। और यहाँ पर इन्होंने आज मदऊ किया है कि कुछ जो हमारे नए एडवोकेट्स जो जूनियर्स हैं वो आते हैं और उनके बहुत सारे मसाइल हैं। तो सबसे पहले तो मैं इस चीज़ के ऊपर डिस्कस करना चाहूँगा कि जिस वक्त एडवोकेट्स लॉ कॉलेज से स्टडी कंप्लीट करके यहाँ पर आते हैं तो उनका कोई आते साथ कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं होता। यहाँ पर वो अपने सीनियर्स के साथ अटैच होते हैं। उनको कुछ सीनियर्स तो बड़े खुले दिल से सिखाते हैं, लेकिन मेजॉरिटी जो सीनियर्स की है वो सिखाना भी पसंद नहीं करते। जस्ट उनको ब्रीफ पकड़ा दिए और चक्कर लगवाने शुरू कर दिए। इसके अलावा जब इलेक्शंस होते हैं तो फिर जूनियर्स जो हैं वो जस्ट कैंपेन के लिए रह जाते हैं और वो कई महीने मुसलसल कैंपेन ही करते रहते हैं। और चूँकि वो सीनियर्स के साथ अटैच होते हैं तो उनकी मजबूरी होती है कि वो उनके साथ उनकी जो है ताबेदारी करते हुए शहर शहर घूमें और कैंपेन करें। तो मेरी जो इसके हवाले से सजेशन है वो ये है कि अगर हम पंजाब बार कौंसिल की तरफ देखें तो क्यों ना पंजाब बार कौंसिल इसके ऊपर थोड़ा सा वर्क करे और जो नए एडवोकेट्स बन के आते हैं, जो उनसे मेंबरशिप लेते हैं, तो उनके फौरी तौर पर कोई ना कोई लीगल एडवाइज़री जो है वो उनको दी जाए, चाहे वो किसी बैंक की हो, किसी कंपनी की हो, किसी इदारे की हो, ताकि आते साल उनका कोई सोर्स ऑफ इनकम हो। कोई 15 to 20,000 वो भी अर्न करें मंथली और अपने सीनियर के साथ भी अटैच रहें, कुछ नया भी सीखते रहें, लेकिन उन कंपनीज़ को भी फ़ायदा होता रहेगा। बहुत कम फ़ी के अंदर वो बहुत अच्छा काम करके भी दिखाएंगे। इससे पंजाब बार कौंसिल का भी रुतबा बढ़ेगा ताकि पंजाब बार कौंसिल जो है वो भी एडवोकेट्स के मसाइल को समझ सके। अभी सिचुएशन ये है कि जस्ट वो मेंबरशिप लेते हैं, उनको एक भारी भरकम फ़ीस अदा करते हैं लॉयर कोर्ट की और बस फिर उसके बाद कोई पुरसाने हाल नहीं होता। तो हमारा आज बात करने का मकसद ये है कि हम जो नए एडवोकेट्स आने वाले एडवोकेट्स हैं उनके लिए कोई ऐसी चीज़ यहाँ पर पंजाब बार कौंसिल से डिमांड करें कि वो एडवोकेट्स यहाँ से भाग के कोई बाहर नए कारोबार ना करने लग पड़ें, वो यहाँ टिके रहें, यहाँ पर एडवोकेसी करें। वो बड़े शौक़ से लॉ करके आते हैं, लोगों के मसाइल हल करना चाहते हैं, लेकिन चूंकि उनके पीछे कोई बैकअप नहीं होता, कोई उनके पास ऑफिस नहीं होता, कोई उनके पास बुक्स के लिए पैसे नहीं होते, तो वो फिर कहीं ना कहीं कोई जॉब कर लेता है, कोई दुकानदारी शुरू कर देता है, कोई और काम शुरू कर देता है, एडवोकेसी एक साइड पे रह जाती है। तो मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है उन अथॉरिटीज़ से जो ये पंजाब बार कौंसिल और पाकिस्तान बार कौंसिल के हैं वो इसके लिए सोचें और एडवोकेट्स के लिए, नए आने वाले एडवोकेट्स के लिए कुछ ऐसा करें कि लीगल एडवाइजरीज़ दें या किसी ऐसी जगह से उनका कोई ऐसा फ़ंड हमें प्रोवाइड करें कि 15 to 20,000 और मोर देन दैट, इससे भी ज़्यादा हो सकता है, तो वो करें ताकि इनका कोई फ़ायदा हो सके। शेख अब्दुर्रहमान साहब ये बताएं कि ये जो कैंपेन आजकल चल रही है इतने अरसे से, 1 साल से चल रही है, इस कैंपेन के बारे में आपका क्या कि ये ठीक है, थोड़ी होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए, इसके बारे में? सर ये तो एक ऐसे लगता है जैसे कोई मेला लगा हुआ है और हम ये समझते हैं कि एडवोकेट्स जो हैं, और मैंने जिस तरह पहले अर्ज़ की कि जो जूनियर्स हैं वो तो मजबूर हैं, वो अपने सीनियर्स के साथ अटैच हैं चूँकि उनका वोट है और सीनियर्स को वोट ही चाहिए, कैंडिडेट को वोट ही तो चाहिए, चाहे वो सीनियर का हो या जूनियर का हो। तो अर्ज़ ये है कि ये जो इतना ज़्यादा कैंपेन का फैलाव है इसको एक तो कोडिफाइड होना चाहिए, लिमिटेड होना चाहिए। और जिस तरह ये हर तरफ हमें बैनर्स और हर तरफ ये पोस्टर्स और ये सर इतने ज़्यादा अखराजात करोड़ों में, सर पंजाब बार कौंसिल का अगर कोई मेंबर बन रहा है वो करोड़ों लगा के आ रहा है तो ऑटोमेटिकली जब वो सीट पे बैठेगा तो कुछ अपने पैसे रिकवर करने के भी तो सोचेगा ना सर। तो इसलिए
یہ ہونا چاہیے کہ ایک تو یہ الیکشن جو ہے اس کو تھوڑا لمیٹڈ کریں, اس میں اخراجات کے اوپر پابندی لگے. یہ بینرز اور یہ پوسٹر اور یہ کھانے, یہ کروڑوں کے تو کھانے ہی ہیں جو ایڈوکیٹس کو کھلائے جاتے ہیں ووٹس حاصل کرنے کے لیے, تو ان کے اوپر بھی تھوڑا سا پنجاب بار کو توجہ دینی چاہیے. تو یہ جو آپ کو جس کا ہم کہہ رہے تھے پہلے کہ سپریم کورٹ کا جو لائسنس ہے سر انڈیا میں, یو کے میں یا پاکستان میں, اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ لائسنس کب ملنا چاہیے؟ سر اس کے اندر یہ ہے کہ اگر آپ یو کے دیکھیں, آپ انڈیا دیکھیں جو ہمارے بالکل ساتھ کنٹری ہے اور تقریباً ہمارے لاز بھی ان کے ساتھ میچ کرتے ہیں, سر وہاں پر سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کا لائسنس فوری 2 سال کی پریکٹس کے بعد مل جاتا ہے, اور یہاں پاکستان میں ہمیں 7 ایئرز تک ویٹ کرنا پڑتا ہے اور پھر کہیں جا کے ہم اپلائی کر پاتے ہیں, اور وہاں پہ بھی ایک اچھا خاصا پروسیجر ہے جس کو فالو کرنا پڑتا ہے. تو میری 2 سال جی بالکل 9 ایئرز ٹوٹل بنتے ہیں. تو سر میری اس کے حوالے سے بھی سجیشن یہ ہے کہ 2 ایئرز کے بعد, 2 ایئر پریکٹس کے بعد جس طرح ہائی کورٹ کا لائسنس ملتا ہے ساتھ سپریم کورٹ کا بھی ملنا چاہیے. کوئی برڈن نہیں سپریم کورٹ پہ آئے گا, بلکہ ان کے لیے یہ ایک سورس آف انکم بنے گا. دوسرا یہ کہ کلائنٹس نے جب آپ کے پاس آنا ہے تبھی آپ سپریم کورٹ جائیں گے نا, تو سپریم کورٹ کا لائسنس دینے میں کوئی حرج نہیں ہے. تو شیخ صاحب آپ بطور ینگ لائر کے آپ ننکانہ صاحب بھی جاتے ہیں, وہاں بھی پریکٹس کرتے ہیں, لاہور بھی کرتے ہیں, تو یہ جو لوور کورٹ میں آپ نے ماحول دیکھا ہے کہ ایک جج کے پاس 200 کیس لگے ہوئے ہیں سر, اس میں کوئی آپ کس طرح دیکھتے ہیں, کوئی ریفارمز وغیرہ کس طرح کی آپ کو کہ اسپیڈی ریمیڈی کے حوالے سے کوئی؟ سر یہ بالکل ایک بہت بڑا ایشو ہے کہ ایک جج صاحب کے پاس اتنے زیادہ کیسز ہوتے ہیں کہ وہ زیادہ 70% کیسز میں ڈیٹس ہی ڈال رہے ہوتے ہیں. تو جو کلائنٹ ہے, جو ہمارا کلائنٹ ہمارے تھرو آ رہا ہوتا ہے, اس کو تو ریلیف نظر نہیں آتا. تو برڈن جب ایک بندے پہ اتنا زیادہ ہوگا تو آٹومیٹکلی وہ فیصلے اتنے کم کرے گا. تو ایک تو ججز کی تعداد زیادہ ہونی چاہیے, ایڈوکیٹس جو نئے آ رہے ہیں ان کو بھی موقع ملے گا کہ وہ جوڈیشری کی طرف آئیں, زیادہ ججز بنیں گے آٹومیٹکلی وہ ایڈوکیٹس ہی وہاں پر آ کے بیٹھیں گے. تو ایک تو یہ سب سے پہلی بات ہے کہ ججز کی تعداد بڑھائیں. دوسرا یہ جو انہوں نے پچھلے دنوں ریفارمز کرنے کی ایک ناکام کوشش کی ہے سول پروسیجر کے اندر کہ جو کیس آپ فائل کرتے ہیں اس کے ساتھ ایکسٹرا ڈاکومنٹ, سر اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا, اس سے کوئی عوام کو ریلیف نہیں مل رہا, بلکہ بہت سارے مسائل نئے جنم لیں گے جس کی وجہ سے لوگ پریشان اور زیادہ ہوں گے. ریفارمز کا مطلب تو ہوتا ہے کہ پہلے سے زیادہ آسانی ہو, نہ کہ پہلے سے زیادہ مشکل ہو جائے. تو شیخ صاحب یہ نئے آنے والوں کے لیے بھی کچھ بتا دیں, یہ جو انہوں نے کنڈیشن لگائی ہے, ایک تو انٹری ٹیسٹ ہوتا ہے سر, ایک لا گیٹ جو انہوں نے یہ HEC کا کیا ہے, اس کے بارے میں یہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے ذرا بتائیں. سر دیکھیں اس کے اندر تو یہ چیز واضح ہے کہ کوالٹی تبھی آئے گی جب ایک باقاعدہ اسکروٹنی کے تحت ایڈوکیٹس جو ہیں وہ یہاں پر پہنچیں گے. تو یہ اس حد تک تو ٹھیک ہے, لیکن سر اس کے اندر بھی بہت ساری پرابلمز ہیں, قباحتیں ہیں جن کو دور کرنا پڑے گا, تبھی جا کر ہم جو ہے یہاں پر ایک کوالٹی ایڈوکیسی پاکستان کے اندر, پنجاب کے اندر دیکھ سکیں گے. چلیں جی, تھینک یو ویری مچ شیخ صاحب, آپ نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں. تو جو ناظرین دیکھ رہے ہیں تو شیخ صاحب ننکانہ بھی پریکٹس کرتے ہیں, لاہور میں بھی ہوتے ہیں, تو ہماری معرفت آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. تھینک یو جی. سو کائنڈ آف یو جی.